बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। 92 न्यूज़ प्राइम टाइम बुलेटिन के साथ मैं हूँ यासिर रशीद और मैं हूँ आयशा अंसारी। नाजरीन, DGISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद आला सतह के वफ्द के हमरा काबुल पहुँच गए। वफ्द अफगान तालिबान के मरकजी रहनुमाओं से मुलाकातें करेगा। मुलाकातों में पाक अफगान सिक्योरिटी, इक़्तिसादी और तजारती ताल्लुकात पर बातचीत होगी। DGISI ने अफगानिस्तान में पाकिस्तान के सफ़ीर से मुलाकात की और अहम उमूर पर तबादला ख्याल किया। DGISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद कहते हैं कि पाकिस्तान अफगानिस्तान की माजी में भी मदद करता आया, आइंदा भी करेगा। पाकिस्तान की आला और अस्करी क़यादत को अफगान तालिबान की जानिब से दौरा काबुल की दावत दी गई थी। आगे बढ़ते हुए बात करेंगे कि कराची में शहरियों के लिए बरसात का मौसम मुश्किलात और परेशानियां बढ़ा गया। कहीं सड़कें धंस गईं तो कुछ इलाकों में बरसाती पानी की निकासी न होने की वजह से मसाइल पैदा हुए। कराची वालों के लिए सुहाना मौसम खौफ और परेशानी की अलामत बन गया। गहरे स्याह बादल, ठंडी हवाएं। कराची में दूसरे रोज बारिश की कहीं चंद बूंदें गिरीं तो कुछ इलाकों में खूब जमकर मी बरसात का सुहाना मौसम कराची वालों के लिए हमेशा नई मुश्किलात लाता है। सड़कों की टूट फूट, बारिश से पड़ने वाले गड्ढे, सीवरेज और बरसाती नालों का ओवरफ्लो होना और शाहराहों पर कचरा और पानी जमा होना कराची का तो जैसे मुकद्दर बन चुके हैं। कई लोगों के हाथ पैरों में कोई फ्रैक्चर हो जाता है, हड्डी टूट जाती है, बच्चे गिर के अपनी जानें गंवा रहे हैं, लेकिन इनको कोई फर्क नहीं पड़ रहा। बिजली की तारें टूटती हैं, उसमें अलग करंट आता है, लेकिन सिंध गवर्नमेंट में जो कान पे जूं तक नहीं रेंगती कि कोई अवामी मसाइल पर तवज्जो दे और उस पर कोई हल करे। रोड का बुरा हाल है, पानी, थोड़ी सी बारिश हुई है और पानी जगह जगह पे पानी है। बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। लोगों का मसला है, इतना मसला है, फिर लाइट चले जाती है और ज़्यादा परेशानी होती है, अंधेरा गुम हो जाता है। हफ्ते के रोज भी कराची का औसम मौसम था। भीगते मौसम से लुत्फ अंदोज होने की कराची वालों की ख्वाहिश कुछ पूरी हुई और ज्यादातर मसाइल में घिरे रहे। साहिल समंदर पर तफरीह के लिए आए शहरियों ने खूब मौसम का लुत्फ उठाया, मगर साहिल तक आने वालों को DHA की तालाब बनी शाहराहों को उबूर करके आना पड़ा। एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तजा वहाब के मुताबिक बल्दियाती इदारों की मशीनरी और अमला तंदही के साथ अपनी जिम्मेदारियां पूरी कर रहा है और शिकायत का अजाला कर रहा है। महकमा मौसमियात के मुताबिक कराची के गुलशन हदीद में 60 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। कायदाबाद, सादी टाउन, सुरजानी और नॉर्थ कराची में 8 से 11 मिलीमीटर तक बारिश रिकॉर्ड की गई। नाज़रीन, कराची में के इलेक्ट्रिक का बोसीदा निज़ाम एक बार फिर शहरियों की जिंदगियों को खतरे में डाल गया। मुख्तलिफ इलाकों में करंट लगने से मासूम बच्ची समेत 5 अफराद जान की बाजी हार गए। तर्जुमान के इलेक्ट्रिक ने खबरदार किया है कि शहरी बिजली के टूटे हुए तारों, खंभों और PMT से दूर रहें। कराची से ये रिपोर्ट देखिए। कराची में मॉनसून बारिशों का नया स्पेल, लेकिन शहर का हाल पुराना। के इलेक्ट्रिक का बोसीदा निजाम शहरियों के लिए अजाबे जान। करंट लगने से फिर हलाकतें। हालिया मॉनसून के स्पेल में 5 अफराद जान की बाजी हार गए। क्लिफ्टन शाह रसूल कॉलोनी में 4 साल बच्ची तानिया को खंबे से करंट लगा। मासूम बच्ची चंद ही लम्हों में तड़प कर मौत के मुंह में चली गई। बच्ची के वालिद का कहना है कि ये पहला वाकया नहीं, पहले भी करंट लगने से हलाकतें हुई हैं, लेकिन के इलेक्ट्रिक ने सिस्टम ठीक नहीं किया। 2 हादसे हो चुके हैं यहाँ पे, अभी देख लो, अभी कोई गरीब बेचारा कोई और भी है जगह। ये इनकी सेफ्टी होनी चाहिए, थोड़ा इनको देखभाल कर जाए। जो गलियों के जो है ना, बच्चे खेलते रहते हैं, बच्चे किसी से नहीं डूबते। बल्दिया टाउन अब्दाबाद में करंट लगने से यकीन खान नामी शख्स जान की बाजी हार गया। लाइट हाउस चप्पल गली में साजिद को करंट लगा, जो जानलेवा साबित हुआ। लियाकताबाद के इलाके शरीफाबाद में करंट लगने से एक शख्स जाँ बहक हुआ। बागे कोरंगी के करीब करंट लगने से 34 साल शहरी दम तोड़ गया। दूसरी जानिब के इलेक्ट्रिक तर्जुमान ने मुतनब्बे किया है कि बारिश के दौरान शहरी टूटे हुए तारों, टीवी, इंटरनेट और बिजली के खंभों और PMT से दूर रहें। तर्जुमान के मुताबिक नशेबी और बिजली चोरी की ज्यादा शरह वाले इलाकों में हिफाजती तौर पर बिजली की तरसील में आर्जी बंदिश का सामना है। इंटरनेशनल बिजनेस प्रोफेशनल कॉरपोरेशन के ज़रिए तमाम दूसरे आज़ादी कप की ट्रॉफी की तकरीब रुनमाई ईस्ट लंदन में हुई, जिसमें तमाम टीम्स के कैप्टन के साथ साथ IPPC के ओहदेदारान ने भी शिरकत की। 16 टीम्स के कैप्टन को उनकी टीम किट्स दी गई। आज़ादी कप कल 5 सितंबर को 7 किंग पार्क में खेला जाएगा। तफसीलात सलीम साबरी की रिपोर्ट में। इंटरनेशनल बिजनेस प्रोफेशनल कॉरपोरेशन के ज़रिए एहतमाम दूसरे आज़ादी कप की ट्रॉफी की तकरीब रोनुमाई ईस्ट लंदन में मुनक्किद की गई। टूर्नामेंट में हिस्सा लेने वाली तमाम 16 टीमों के कप्तानों ने भी इस तकरीब में शिरकत की। तकरीब की सदारत सरप्रस्त आला IBPC शेख सर बुलंद ने की। वाइस चेयरमैन IBPC व चीफ कोऑर्डिनेटर आमिर खान, जनरल सेक्रेटरी
आसिम यूसुफ, सलीम यासीन, सिमरन चौधरी, खुरम खान, हाफिज तौसीफ, मंजूर हुसैन व दीगर ओहदेदारान ने टीमों के ड्रॉज निकाले। 16 टीमों को 4 पूल्स में रखा गया है। बरतानिया की तारीख का सबसे बड़ा टूर्नामेंट 5 सितंबर को 7 किंग्स पार्क में खेला जाएगा। जो इवेंट हो रहा है आज़ादी कप के लिए, ये बहुत अच्छा कदम उठाया है, तो हमें बड़ी खुशी होती है कि कम्युनिटी को इकट्ठा करने के लिए ये बहुत बड़ा अच्छा कदम है। ये जो आज कैप्टन्स जमा हुए थे और ड्रॉ निकाला गया है, इट्स इनक्रेडिबल जिस तरीके से ये ऑर्गेनाइज किया गया है, और जिस हम क्रिकेट 38 साल से कर रहे हैं लेकिन इतना अच्छा ऑर्गेनाइज हम नहीं कर सके अपनी लीग में। IBPC के ज़रिए तमाम सेकंड आज़ादी कप की कैप्टन मीटिंग थी और ट्रॉफी की रुनमाई थी, जिसमें तमाम टीमों के कैप्टन हज़रात ने शिरकत की और तमाम मीडिया टीमों ने शिरकत की। मैं तमाम टीम कैप्टन हज़रात और मीडिया, ख़ुसूसन स्पेशल मीडिया का शुक्रिया अदा करता हूँ। सरपरस्त आला IBPC शेख सर बुलंद ने कहा कि मुझे बहुत खुशी है कि तमाम पाकिस्तानी मिलजुल कर इस टूर्नामेंट को कामयाब करने के लिए कोशिशें कर रहे हैं। मुझे तो बहुत खुशी हुई है कि यहाँ सारे लोग आए हैं, पाकिस्तानी आए हैं, सारी जमातों के आए हैं और बड़ा लुत्फ उठाया है। प्यार मोहब्बत से बातें होती रही हैं, कोई क्वेश्चन करता है उनका सही जवाब आमर साहब देते रहे हैं, और मुझे तो बहुत खुशी है कि सारे पाकिस्तानी मिलजुल के यहाँ बैठे हैं। वाइस चेयरमैन IBPC और चीफ कोऑर्डिनेटर आमिर खान ने कहा कि ये एक नॉन प्रोफेशनल टूर्नामेंट है जिसमें तमाम सियासी पार्टियां भी हिस्सा ले रही हैं। पिछले साल भी हमने एक कामयाब टूर्नामेंट करवाया था जिसमें 8 टीमों ने शिरकत की थी, लेकिन इस बार 16 टीमें इस आज़ादी कप में हिस्सा ले रही हैं। ये सेकंड आज़ादी कप क्रिकेट टूर्नामेंट है और बड़ा माशाल्लाह कामयाब ये जा रहा है अभी तक इसकी तैयारियां, और जैसे पहला कामयाब गया था उसमें 8 टीमें थी, इसमें 16 टीमें हैं और पूरे इंग्लैंड से टीमें आई हैं और हर तंजीम से टीमों का तल्लुक है, और ये नॉन प्रोफेशनल क्रिकेटर्स का है, ये प्रोफेशनल बिजनेसमैन का है, और हमें बड़ी खुशी है सारे हमारे साथ तावन कर रहे हैं और बड़ा कामयाब इवेंट गया है। आज इनको हम किट्स दे रहे हैं, ट्रॉफी की रहनुमाई की गई है। जनरल सेक्रेटरी IBPC आसिम यूसुफ ने कहा कि ये एक फन डे होगा जिसमें बच्चों और फैमिलीज के लिए लाइव म्यूजिक का इंतजाम भी किया गया है। तमाम इंतजामात को हतमी शक्ल दे दी गई है। ट्रॉफी की तकरीब रोनुमाई की गई और कप्तानों को टीम किट्स दी गई। तमाम कैप्टन आज यहाँ पर जमा हुए हैं। आज तकरीब रोनुमाई थी ट्रॉफी की और कैप्टन को उनके यूनिफॉर्म दिए गए हैं। जैसा कि आपको पता है कि परसों हमारा ये टूर्नामेंट होने जा रहा है और एक्साइटमेंट जो है वो जोर शोर के ऊपर है। हर टीम इसको जीतना चाह रही है और ट्रॉफी माशाल्लाह बड़ी खूबसूरत है, और मैं समझता हूँ कि ये इज़ गोइंग टू बी अ फन डे, इज़ गोइंग टू बी अ फुल फन डे। मैं तमाम कम्युनिटी से रिक्वेस्ट करता हूँ कि आएँ और भरपूर देकर शिरकत करें। समरीन चौधरी ने कहा कि आज तमाम टीमों को इस आज़ादी कप के रूल्स रेगुलेशन से आगाह किया गया है और इनको मैचेस की टाइमिंग के मुतालिक भी बता दिया गया है। कितनी टीम्स हैं, उनकी किट, सब कुछ उनको एक्सप्लेन कर दिया और उनको बता दिया है कि जो प्रोसीजर होगा हमारा संडे को कितनी टाइमिंग पे शुरू होगा, सारा कुछ। बेसिकली आज जो हमारी मीटिंग थी ना, सबको बताना था कि किस टाइम पे क्या क्या शुरू होगा। दूसरा आज़ादी कप 5 सितंबर बरोज इतवार 7 किंग पार्क में खेला जाएगा, जिसमें बच्चों के लिए फन फेयर, लाइव म्यूजिक और इंटरटेनमेंट के बहुत से प्रोग्राम तरतीब दिए गए हैं। बरतानिया भर से अहम शख्सियात भी इस टूर्नामेंट को देखने के लिए आ रही हैं। सलीम साबरी, 92 न्यूज़, लंदन। एलिंग बारो में लेबर पार्टी की फंड रेजिंग में इलेक्शन मुहिम के हवाले से ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट क्लब में तकरीब हुई, जिसमें एलिंग काउंसिल के तमाम काउंसलर्स और लेबर पार्टी के मेंबरान समेत कम्युनिटी ने भरपूर शिरकत की। इस मौके पर शुरका ने बरतानिया की मौजूदा सियासी और मुआशी सूरत हाल पर गुफ्तगू की। तकरीब का मजीद अहवाल वसीम काज़मी की इस रिपोर्ट में। वेस्ट लंदन के ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट ग्राउंड में लेबर पार्टी एलिंग बारो के ज़ेर तमाम तकरीब का इनकाद किया गया, जिसमें एलिंग काउंसिल से लेबर पार्टी के मुंतखब होने वाले तमाम काउंसलर्स और पार्टी मेंबरान ने भरपूर शिरकत की। इस मौके पर शुरका ने लेबर पार्टी की इलेक्शन मुहिम के लिए दिल खोल कर फंड्स दिए। तकरीब में शरीक कम्युनिटी मेंबरान ने कहा कि 18 महीने तक मुसलसल लॉकडाउन और कोरोना वायरस की सूरत हाल के पेश नज़र समाजी राब्तों में तखीर रही, जिसकी वजह से पार्टी के लिए सियासी मैदान सजाना मुश्किल हो गया था। The Sikh community couldn't have done this without everyone participating. This was a collective effort by the community, so I really want to thank all of you for all the hard work you did. Paul is distinguished guest and very important. And I think this is our strength, that we are all equal and we are all important and we have respect among each other. MP for Southall, you know, can I get a clap for Virendra? Woohoo! Absolutely amazing. You do so much brilliant work for Southall. 48 years of the membership of the Labour Party, and I can say this is the first one of this kind
but not the last one. इस मौके पर नए मेंबरान और साबका काउंसलर समेत दीगर अफराद ने भी फंड रेजिंग में हिस्सा लिया। शुरका को आइंदा इलेक्शन में सियासी कामयाबी के लिए नई हिकमत अमली और नए जोश के साथ सियासी अखाड़े में उतरने के लिए तजदीद अहद की अपील की गई। We're here at the Southall Labour Party fundraiser to sort of celebrate the fact that we're able to come together now, finally, after 2 years of being apart because of COVID, but also to get ready for the 2022 local government elections right here in Ealing. It's our annual summer gala, and because we haven't been out for 18 months, 2 years, it's lovely to be able to come down and try and get to sanity. Really amazing, honestly. It's a fantastic gathering, and Ealing Labour is such one big strong family, and it's proud to all be here this evening. Honestly, it's a fantastic turnout. We have a busy year ahead. We have a lot of work to do. So COVID-19 के लॉकडाउन के बाद से ये पहला मौका ऐसा है जब हमें सारे लोगों से मिलने का मौका मिल रहा है, तो बहुत अच्छा लग रहा है। बहुत दिनों के बाद सब लोगों से मुलाकात हो रही है। हर वॉक्स ऑफ लाइफ के बंदे आए हुए हैं, मेयर्स हैं, एमपीज हैं, लॉर्ड्स हैं, तो ये एक फंड रेजर भी है और ये ईलिंग की जो खास कर एशियन कम्युनिटी है उसके लिए ये बहुत अच्छा नेटवर्किंग का प्लेस है। It's an opportunity for us to meet our members of our family. We haven't met them for almost 18 months now, and the lockdown has been relaxed. People are coming together, and that's one purpose. The second purpose is to start raising funds for the election campaign, which is coming up in the May election next year. ਅਸਲ ਚਾਹੀਦਾ ਦਾ ਗੈਟ ਟੂਗੇਦਰ ਜਿਹੜਾ ਲੇਬਰ ਪਾਰਟੀ ਲਈ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਆ। ਅਸੀਂ ਅੱਗੇ 2-3 ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ ਹਾਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਤੇ ਹੁਣ ਨਵੀਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਅਗਲੀ ਜਿੱਤਣ ਲਈ ਸਾਨੂੰ बहुत मेहनत करनी लोड़ है और पैसा रेज करनी लोड़ है। कि हमारी लेबर पार्टी का इवेंट है, ये ईलिंग लेबर ग्रुप ने ऑर्गेनाइज किया है और ये बोरो वाइड हमारी समझ ले कि कोविड-19 के बाद एक इलेक्शन कैंपेन है जो लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन आ रहे हैं 2022 के इलेक्शनों के लिए जो है फंड रेजिंग हो रही है। तकरीब में समाजी राब्तों को कोरोना वायरस की हुकूमती हिदायत के मुताबिक रखने और सियासी मैदान में लेबर पार्टी को मजबूत करने का अज़म भी जाहिर किया गया और लॉकडाउन के बाद ऐसी तकरीबात की कामयाबी पर पार्टी मेंबरान को मुबारकबाद दी गई। लेबर पार्टी की इस तकरीब में मेंबर लंदन असम्बली डॉक्टर सहूता, MP वरिंदर शर्मा, जहादा नूरी, मेयर एलिंग मुनीर अहमद, डॉक्टर गुलाम मुर्तजा समेत लेबर पार्टी के रहनुमाओं ने बड़ी तादाद में शिरकत की। वसीम काज़मी, 92 न्यूज़, लंदन। चेयरमैन मुस्लिम हैंड्स इंटरनेशनल लख्त हसनैन शाह ने अपने हेड ऑफिस नॉटिंघम में राजा सिकंदर अली सीनियर डिप्लोमेट ब्रिटिश एम्बेसी के एजाज़ में इशाइया दिया, जो अंकारा तुर्की में डिप्लोमेट डायरेक्टर की हैसियत से अपनी खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। तफसीलात जानेंगे अपने नुमाइंदे शहजाद अरमान की रिपोर्ट में। चेयरमैन मुस्लिम हेड्स इंटरनेशनल लख्त हसनैन शाह ने अपने हेड ऑफिस नॉटिंघम में राजा सिकंदर अली सीनियर डिप्लोमेट ब्रिटिश एम्बेसी के एजाज़ में इशाइया दिया, जो अंकारा तुर्की में डेवलपमेंट डायरेक्टर की हैसियत से अपनी खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। इशाइये में नॉटिंघम शहर से मुस्लिम कम्युनिटी के सियासी, मजहबी और समाजी शख्सियात ने शिरकत की। अपनी गुफ्तगू में लोगों के सवालात के जवाब देते हुए राजा सिकंदर ने कहा कि वो उम्मीद करते हैं कि अनकरीब पाकिस्तान रेड लिस्ट से निकल जाएगा और लोगों के लिए पाकिस्तान UK सफ़र आसान हो जाएगा। लोकल कम्युनिटी ने ब्रिटिश गवर्नमेंट को जो एक मैसेज देना था कि जो आज़ाद कश्मीर के लोग यहाँ पर मौजूद हैं, इनकी एक बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो टैक्स के ज़रिए गवर्नमेंट बरतानिया को मिल रहा है और वो ये चाहते हैं कि वो ख़र्च जो है वो आज़ाद कश्मीर के अंदर बड़ी तादाद में होना चाहिए। रियली एब्सोल्युटली अमेजिंग, बहुत पैशनेट और ख़ास तौर मुस्लिम हैंड्स के तो बहुत ही पैशनेट सपोर्टर्स हैं और होने भी चाहिए क्योंकि मुस्लिम हैंड्स का काम तो दुनिया में मशहूर है। मैंने ख़ुद भी देखा जो आज़ाद कश्मीर में हो रहा है, हेल्थ, एजुकेशन, ऑर्फन रिलीफ और प्लांटेशन, ये सबसे ज़रूरी जो प्रायोरिटीज़ हैं मुस्लिम हैंड्स डिलीवर कर रही है। और इस कम्युनिटी के साथ आज जो गुफ्तगू हुई है उसमें मैंने नोट किया कि कम्युनिटी जो है वो इश्यूज़ को बिल्कुल अच्छी तरह जानती है, नीड्स को बिल्कुल अच्छी तरह जानती है और जो मशवरा ये मुस्लिम हैंड्स को दे रहे हैं, इनकी प्रायोरिटीज़ का जो ये सोच रहे हैं, ये सबसे बेहतरीन एक ग्रुप बना हुआ है। आज जो राजा साहब आए हुए थे ब्रिटिश फॉरेन ऑफिस के ऑफिशियल नुमाइंदे, उनसे बड़ी बातें हुई AJ के हवाले से, अफ़गानिस्तान के हवाले से, टर्की के हवाले से, पाकिस्तान के हवाले से। जो हासिल इशू है ये है कि जब तक कम्युनिटी अवेयर नहीं होती, लोग में अवेयरनेस नहीं आती, उस वक्त तक ना कम्युनिटी के मसाइल हल हो सकते हैं ना किसी कंट्री के। आज कम्युनिटी नॉटिंघम में मुस्लिम हैंड में इकट्ठा हुई थी और कश्मीर के मसाइल, पाकिस्तान के मसाइल पे ये सब डिस्कशन हुई, तफसीलन अफ़गानिस्तान पे भी हुआ
اور الحمدللہ بہت اچھا پروگرام ہوا، ہم سب بہت خوش ہوئے. اسپیشلی کشمیر کے بارے میں ان کے جو کنسرن تھے اور کشمیری لوگوں کے جو کنسرن تھے اس پہ بہت تفصیل سے بات ہوئی ہے. لوگوں نے اپنے اپنے ایشو کے بارے میں کہا. مسلم ہینڈز کے ترکی میں پروجیکٹس کے حوالے سے انہوں نے مسلم ہینڈز کی پیشہ ورانہ کارکردگی کو سراہا. سید لخت حسنین نے راجہ اسکندر کی کمیونٹی خدمات کی تعریف کی اور مسلم ہینڈز آنے کی دعوت قبول کرنے پر ان کا شکریہ ادا کیا. یوم پاکستان کے سلسلے میں اسکاٹ لینڈ کے شہر فالرک میں پاکستانی کمیونٹی، سیاسی رہنماؤں اور صحافی برادری کے اعزاز میں ایک پرتکلف باربیکیو پارٹی کا انعقاد کیا گیا. تقریب کا مزید حوال خالد وارسی کی اس رپورٹ میں. یوم پاکستان کے سلسلے میں اسکاٹ لینڈ کے شہر فالرک میں سیاسی و سماجی شخصیت رانا انس کی جانب سے پاکستانی کمیونٹی، سیاسی رہنماؤں اور صحافی برادری کے اعزاز میں شاندار تقریب کا اہتمام کیا گیا. تقریب میں یوم دفاع کی مناسبت سے شرکا نے پاک آرمی کی بہادری اور جرأتمندانہ کامیابیوں کو سراہا. اس موقع پر 92 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے شرکا کا کہنا تھا کہ پاکستان کی فوج دنیا کی زبردست فوج ہے جو ہر محاذ پر اپنے وطن عزیز پاکستان کا دفاع کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے. آج رانا انس صاحب نے باربیکیو پارٹی کا اہتمام کیا ہے جس کا حوالہ پاکستان آرمی پاکستان ڈے اور 6 سپٹمبر کو جو پاکستان آرمی نے قربانیاں دی تھی انہی کی وجہ سے آج پاکستان شاد و آباد ہے. یوم دفاع جو 6 ستمبر پاکستان کا دن ہے اس کی ایک تقریب جو ہم گلاسکو میں کرنے چاہ رہے ہیں اس کی ایک میٹنگ رکھی، اس کے ارینجمنٹ کو طے کیا گیا. 6 ستمبر کے حوالے سے ایک یہاں پہ گیدرنگ ہوئی ہے. تو جیسے کہ پاک فوج نے پاکستان کے لیے بہت قربانیاں دی، 6 ستمبر کو پاکستان کو بچایا. اگر پاک فوج اس وقت ایکٹیو نہ ہوتی تو انڈیا تو پلان کر رہا تھا کہ لاہور میں جم خانہ میں جا کے وہ بریک فاسٹ کریں گے. پاکستان فوج جو ہے نمبر 1 فوج ہے. 6 ستمبر کے حوالے سے چل رہا ہے. 6 ستمبر میں ہمارے ملک میں فوج نے بڑی قربانیاں دی ہیں اور ہمیشہ یہ ملک سرحدوں کی حفاظت کرتی ہے ہماری فوج. شرکا کا مزید کہنا تھا کہ انہیں پاک فوج کی قربانیوں اور شجاعت پر فخر ہے. اس موقع پر مہمانوں کی دیسی ہرن اور بکروں سے خوب تواضع کی گئی. تقریب کے آخر میں پاک وطن کی ترقی اور خوشحالی اور کشمیر کی آزادی کے لیے خصوصی دعائیں مانگی گئیں. خالد وارسی، 92 نیوز، فالرک، اسکاٹ لینڈ. یوم دفاع پاکستان کے حوالے سے ایک پروکار تقریب کا انتظام کیا گیا جس میں اسکاٹلینڈ بھر سے کثیر تعداد نے شرکت کی. ملک خالد وارسی، 92 نیوز، گلاسکو، اسکاٹ لینڈ. اسپین کے شہر بارسلونا میں بھی عظیم کشمیری رہنما سید علی شاہ گیلانی کی غائبانہ نماز جنازہ ادا کی گئی جس کا اہتمام ندائے کشمیر اور تحریک کشمیر ایسوسی ایشن نے مل کر کیا تھا. تفصیلات شاہد احمد شاہد کی رپورٹ میں. اسپین کے شہر بارسلونا میں بھی ندائے کشمیر اور تحریک کشمیر ایسوسی ایشن کی جانب سے سید علی گیلانی کی غائبانہ نماز جنازہ ادا کی گئی. دونوں اطراف کے کشمیریوں کے علاوہ دنیا کے دیگر خطوں میں مقیم کشمیریوں اور ان کے حامیوں نے عظیم کشمیری رہنما علی گیلانی جنہوں نے تحریک آزادی کشمیر کی خاطر اپنی زندگی کے دوران طویل مدت قید و بند کی صحبتیں برداشت کی وفات پر سوگ منایا. اس موقع پر شرکا نے کہا کہ مشکلات کے باوجود علی گیلانی اپنے ارادوں میں مصمم رہے اور کشمیریوں کی بھرپور قیادت اور رہنمائی کی. مرحوم علی گیلانی نے 3 کشمیری نسلوں کو اپنی جد و جہد سے متاثر کیا. وہ کشمیریوں کے ہیرو اور کشمیر کی سچی آواز تھے. وہ اپنے اصولوں اور نظریات سے ایک لمحہ بھی پیچھے نہیں ہٹے. اس موقع پر ندائے کشمیر اسپین کے صدر راجہ مختار سونی اور دیگر شرکا کا کہنا تھا کہ کشمیر ایک عظیم اور پرعزم رہنما سے محروم ہو گیا. ایسی عظیم شخصیت صدیوں بعد ہی پیدا ہوتی ہے. انہوں نے کہا کہ سید علی گیلانی نے تمام زندگی جموں و کشمیر کی بھارت سے آزادی کے لیے جد و جہد کی اور اپنے اصولوں پر ہمیشہ مصمم رہے. وہ پہاڑ کی طرح کشمیریوں کے حق کے خود ارادیت کی حمایت میں اپنے عظیم موقف پر قائم رہے. ان کی یہ جد و جہد ناقابل فراموش ہے. استنبول میں پاکستانی کونسلیٹ نے اعلان کیا ہے کہ ایسے پاکستانی جن کے پاس معاشی حالات کے باعث پاکستان واپس جانے کے لیے ٹکٹ خریدنے کی استطاعت نہیں، وہ مفت ٹکٹ حاصل کرنے کے لیے قونصل خانے سے رابطہ کر سکتے ہیں. پاکستانی کونسلیٹ کے ڈیپٹی کونسل دانش محمود کی طرف سے 3 دن پہلے لیٹر جاری کیا گیا جس کے مطابق ایسے افراد جن کے پاس پاسپورٹ اور اصل آئی ڈی کارڈ موجود ہے لیکن وہ مالی تنگی کے باعث پاکستان واپس جانے کی ٹکٹ نہیں خرید سکتے، وہ مفت ٹکٹ کے لیے پاکستانی قونصل خانے سے رابطہ کر کے اپنی رجسٹریشن کرائیں جہاں انہیں ترک ادارہ برائے مہاجرین کے تعاون سے مفت ٹکٹ فراہم کیا جائے گا تاکہ وہ پاکستان واپس جا سکیں. یہ پیشکش صرف ستمبر کے مہینے تک محدود رہے گی. رجسٹریشن کرانے کی آخری تاریخ 20 ستمبر ہے. قونصل خانے کی جانب سے ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ کچھ جعلساز افراد
کونسل خانے کا نام استعمال کر کے اوورسیز پاکستانیوں سے دھوکہ دہی کی کوشش کر رہے ہیں۔ کمیونٹی ان کے جھانسے میں نہ آئے اور براہ راست کونسل خانے سے رابطہ کرے اور دھوکہ کرنے والے افراد کے خلاف شکایات درج کرائی جائیں۔ متحدہ عرب امارات کی ریاست دبئی میں مسلم لیگ نون مائنارٹی ونگ کی جانب سے دنیا کی سب سے بڑی ایکسپو 2020 کی کامیابی کے حوالے سے دعائیہ تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب میں پاکستانی پویلین کی کامیابی کے لیے بھی نیک تمناؤں کا اظہار کیا گیا۔ تقریب کا احوال جانتے ہیں سید مدثر خوشنود کی رپورٹ میں۔ ایکسپو 2020 کی کامیابی کے لیے جہاں متحدہ عرب امارات کی لیڈرشپ دن رات محنت کر رہی ہے، وہیں پاکستانی کمیونٹی بھی اس نمائش کی کامیابی کے لیے دعا گو ہے۔ یو اے ای میں مقیم کرسچن کمیونٹی اور نون لیگ مائنارٹی ونگ کی جانب سے دعائیہ تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی نون لیگ یو اے ای کے چیف آرگنائزر عبد المجید مغل تھے۔ تقریب کا باقاعدہ آغاز دونوں ممالک کے قومی ترانوں سے کیا گیا۔ تقریب کے دوران ہال ملی نغموں سے گونجتا رہا اور شرکا دیوانہ وار جھومتے رہے۔ اس موقع پر بچوں نے ملی نغمے گا کر سماں باندھ دیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مقررین کا کہنا تھا کہ ایکسپو 2020 ضرور کامیاب ہوگی، اس سے پاکستان میں بھی سرمایہ کاری کے دروازے کھلیں گے۔ تقریب کے مہمان خصوصی عبد المجید مغل، میزبان جان قادر اور شوکت محمود بٹ کا 92 نیوز سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے ایکسپو 2020 کی کامیابی کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ جو ایکسپو 2020 ہے، یہ کرونا کی وجہ سے جو لاسٹ ایئر میں پوسٹ پون ہوئی تھی، یہ ہماری خواہش ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ جو ایکسپو 2020 ہے اس کو کامیاب کرے۔ جو ان کا مشن تھا کہ ایکسپو 2020 کے لیے دعا گو تھے، اور میں سمجھتا ہوں کہ کرسچن کمیونٹی کے علاوہ ہم لوگ جتنے پاکستانی ہیں بلکہ آل اوور دی ورلڈ جتنی دنیا بھی ہے وہ بہت زیادہ خوش ہے، اور ہم خود اس پروگرام کو اپریشیٹ کرتے ہیں۔ ایکسپو 2020 کے لیے تو ہماری دلی خواہشات ہیں اور دعائیں ہیں اللہ تعالیٰ سے کہ خدا اس ایکسپو کو کامیاب کرے، تاکہ جو بزنس کووڈ کی وجہ سے رکی ہے وہ آگے بڑھے۔ اور ہمارا ایمان ہے کہ جو ہم نے دعائیں آج کی ہیں ایکسپو 2020 کے لیے، اور جناب صدر یو ای کے اور جو ہمارے وائس صدر ہیں دبئی کے، ان سب کے لیے کہ اللہ تعالیٰ انہیں حکمت دنائی دے تاکہ یہ اس انتظامات کو بہتر طور پر کر سکے۔ تقریب میں نون لیگ یو اے ای کے جنرل سیکرٹری چودھری ظفر اقبال، ڈپٹی جنرل سیکرٹری حاجی محمد نواز، لیگی رہنما شہزاد بٹ، رئیس قریشی جمیل بنگیال اور عامر سہیل گھومر سمیت دیگر نے خصوصی طور پر شرکت کی اور پاکستان اور ایکسپو 2020 کی کامیابی اور پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے دعائیں مانگی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ سید مدثر خوشنود، دبئی، متحدہ عرب امارات۔ سعودی عرب میں مقیم پاکستانی صحافیوں کے اعزاز میں مسلم لیگ یوتھ ونگ کی جانب سے تقریب منعقد کی گئی، جس میں پاک سعودی تعلقات میں میڈیا کے کردار اور کمیونٹی کی سرگرمیوں کو اجاگر کرنے پر صحافیوں کے کردار کو سراہا گیا۔ سعودی دارالحکومت ریاض میں پاکستان مسلم لیگ نون یوتھ ونگ کی جانب سے پاکستانی صحافیوں کے اعزاز میں تقریب منعقد کی گئی، جس میں لیگی عہدیدار اور کارکن شریک تھے۔ اس موقع پر مقررین کا کہنا تھا کہ سعودی عرب اور پاکستان کے مابین تعلقات کو اجاگر کرنے کے لیے پاکستانی صحافیوں کا اہم کردار رہا ہے، جو اپنی صحافتی سرگرمیوں سے دونوں ممالک کے درمیان ایک پل کا کردار ادا کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ سفارت خانہ پاکستان سمیت کمیونٹی کی سیاسی، سماجی، ادبی اور مذہبی سرگرمیوں کو بھی آسان انداز سے نمایاں کرتے ہیں، جس سے پاکستان کا مثبت چہرہ نمایاں ہوتا ہے۔ مسلم لیگ نون ریاض ریجن کے صدر خالد اکرم رانا اور یوتھ ونگ سعودی عرب کے صدر راجہ یعقوب کا کہنا تھا کہ سعودی دارالحکومت ریاض میں مقیم کمیونٹی ایک گلدستے کی مانند ہے، جس میں صحافی برادری کا اہم کردار رہا ہے، اور پوری کمیونٹی ان صحافتی سرگرمیوں کو قدر کی نگاہ سے دیکھتی ہے اور سراہتی ہے۔ یہ جو آج کوشش کی گئی ہے، یہ اس حقیقت کو رنگ دیا ہے جو ہمارے صحافتی بھائیوں نے کمیونٹی کے لیے، پاکستان کمیونٹی خصوصیات کے لیے جو اپنے خدمات انجام دی ہیں، اور جس طریقے سے برق رفتار سے پاکستان کمیونٹی کے مسائل کو، چاہے وہ ان کے سوشل مسائل ہوں یا سیاسی خبریں ہوں، کور کیا ہے۔ پاکستان ایمبیسی میں ہو چاہے کمیونٹی کا کوئی بھی پروگرام ہو، ان کی کوریج اور ان کو پاکستان میڈیا تک پہنچانا، میں اپنی طرف سے اور اپنی ٹیم کی طرف سے خاص کر کے آج کا جو مقصد تھا یہی تھا کہ تمام میڈیا کے دوستوں کو ایک جگہ اکٹھا کیا جائے۔ تقریب میں صحافی برادری کے ارکان کی جانب سے کہا گیا کہ میڈیا چوتھا ستون ہے، جس کی بدولت پاکستان بھر میں شعور اجاگر ہوا ہے اور مسائل نمایاں ہوئے ہیں۔ ایک عام پاکستانی بھی میڈیا کی بدولت اپنے حقوق سے آشکار ہوا ہے، اور سعودی عرب میں مقیم صحافی پاک سعودیت دو طرفہ تعلقات کو مضبوط بنانے میں اپنا کردار ادا کرتے رہیں گے۔ عمیر علی، 92 نیوز، ریاض۔
न्यूज़ बुलेटिन से इतना ही। बाखबर रहिए और देखते रहिए 92 न्यूज़ यूट्यूब।